अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। एक शर्त पर अली की जान बख्शी हो सकती है। अगर वो वादा करे कि हमेशा हमेशा के लिए ये गांव छोड़कर दूर कहीं चला जाएगा, तो वो लोग किसी किस्म की कानूनी कार्रवाई नहीं करेंगे। लेकिन अगर अली ने इस शर्त को तस्लीम ना किया, तो फिर उस पर संगीन किस्म का केस कर दिया जाएगा और फिर मुझे मजबूरन अली को इसी हालत में अपनी हिरासत में लेना पड़ेगा। मैं इस इत्तला पर भौंचक्का रह गया। एक तरफ तो अली को गोली मारने के बावजूद डांगर आजाद था और दूसरी तरफ अली बेचारा मौत के मुंह में पहुंचा हुआ था। उसके बावजूद कानून उल्टा उसी के खिलाफ हरकत में आने के लिए तैयार बैठा था। मैंने उसे राना साहब के साथ किए गए वादे याद दिलाए तो उसने मुझे ढके छुपे लफ्जों में सीधी बात बता दी। देखो मिस्टर फिरोज, हर बंदे की अपनी मजबूरियां होती हैं। तुम भी इसी मुल्क में रहते हो और अच्छी तरह से जानते हो कि इस मुल्क के थानेदार किस हद तक अपनी मर्जी के मालिक हो सकते हैं। यहाँ हर पुलिस अफसर के सर पर कोई मलिक, चौधरी, राणा या बाजवा बैठा होता है जो उससे अपनी मंशा के मुताबिक काम करवाता है। उम्मीद है कि तुम मेरी मजबूरी अच्छी तरह समझ गए होगे। मैं इस मामले में अब तुम लोगों की कोई मदद नहीं कर सकता। इसके बाद कहने को कुछ बाकी नहीं रहा था। मैंने फोन कॉल काट दी। थानेदार ने बातों ही बातों में मुझे बाजवा साहब का इशारा दे दिया। मैं और अकरम होंकों की तरह एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। आहर अकरम के फोन की घंटी ने ही उस सुकूत को तोड़ा। अकरम ने नंबर देखा। टेडी की कॉल थी। उसने कॉल अटेंड की और जब टेडी की बात सुनी तो अकरम अचानक ऐसे खड़ा हो गया जैसे किसी ने उसके नीचे अंगारे रख दिए हों। उसके मुंह से बेसाख्ता निकला था, क्या? मैं भी उसके अंदाज पर सटपटा गया और जब मैंने अकरम से पूछा, क्या हुआ अकरम, सब खैर तो है ना, तो उसने खाली खाली नजरों से मुझे देखते हुए मोबाइल मेरी तरफ बढ़ा दिया। उस पर मेरी बेचैनी दो चांद हो गई। हाँ फैज बोलो, मैं फिरोज बात कर रहा हूँ, मैंने जल्दी से कहा। जवाब में टेडी ने जो बताया उसे सुनकर मेरी भी सीटी गुम हो गई। किसी ने अली के घर में और खेत में आग लगा दी थी। उनकी पकी पकाई गंदम की फसल समेत तमाम खेत जलाकर राख कर दिया गया था। घर के तमाम जानवर मार दिए गए थे और पूरे गांव में किसी को भी मालूम नहीं था कि ये सब करने वाला कौन था। जिस्म की आग बुझ चुकी थी। दोनों सैराब हो चुके थे। कामरान तो आंखें मूंदे एक तरफ होकर लेट गया, जबकि नाजिया ने लेटे लेटे ही अपने अंदर अल्फाज तरतीब देने शुरू कर दिए। आज उसने ये सारा तमाम ऐसे ही नहीं किया था। वो कामरान को पहले ज़हनी तौर पर पुरसुकून करना चाहती थी और फिर उससे बात करना चाहती थी। एक मरहला तो तय हो गया था, अब अगला और मुश्किल मरहला बाकी था। वो नहीं जानती थी कि जो बात वो कामरान से करने जा रही थी, उसे सुनकर उसके शोहर का क्या रद्द-ए-अमल होता। उसके दिमाग के अंदर कई अंदेशे कलबला रहे थे। आखिर उसने अपने अंदर हिम्मत पैदा की और धीमी आवाज में कामरान को मुखातिब किया, कामरान। और कामरान ने सर उठाकर उसकी तरफ देखा। नाजिया का दिल बेख्तियार धड़क उठा। नाजिया हिम्मत न कर सकी, लेकिन बात तो उसे बताना ही थी। चुनाचे उसने चाय का पूछकर उसे टाल दिया। कामरान ने कहा कि फिलहाल उसे नींद आ रही है और उसने दोबारा से आंखें बंद कर ली। अब नाजिया सोच रही थी कि अच्छा ही हुआ कि उसने कामरान को कुछ नहीं बताया। अभी तो कामरान थका हारा आया था। ऊपर से आते ही उसने ठीक ठाक मेहनत भी कर डाली थी। उसे आराम की शदीद जरूरत थी। ऐसे में अगर वो इतना जरूरी मामला उसके सामने रख देती, तो हो सकता है वो इसको इतनी अहमियत ही ना देता या इतनी संजीदगी से गौर किए बगैर ही जान छुड़ा लेता। बेहतर यही था कि कल जब वो ताज़ा दम होकर उठे तो उस वक्त उससे बात की जाए। तब वो सुकून से गौर भी कर सकेगा और नाजिया उसको अपना मुद्दा भी खुलकर समझा सकेगी। कामरान को दफ्तर से 7 दिन की छुट्टी मिली थी। ये वक्त बात करने के लिए काफी था, उसने सोचा और मुतमईन हो गई। दूसरी तरफ चौधरी अपनी इंतखाबी मसरूफियात की वजह से गांव में फंसा हुआ था। उसे आजकल बाजवा साहब के साथ कहीं न कहीं जाना होता था। कभी किसी बड़ी इलाकाई शख्सियत के साथ कोई बैठक तो कभी किसी गांव में इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में जलसा। उसके शबो रोज इंतहाई मसरूफ हो गए थे, चूंकि इंतखाबात करीब आ चुके थे। इसलिए आजकल उसे सर घुसाने को भी फुर्सत नहीं थी। आज भी वो एक जलसे से धुआंधार खताब करके आया था,
چند منٹ تک تو وہ اپنے کمرے میں بیٹھ کر آنکھیں بند کیے اپنے آپ کو پرسکون کرتا رہا۔ پھر وہ نہانے کے لیے غسل خانے میں داخل ہو گیا۔ نہانے کے بعد وہ تازہ دم ہو چکا تھا۔ ایک ملازم اس کے لیے چائے لے آیا۔ چائے رکھ کر ملازم جس خاموشی سے آیا تھا اسی خاموشی سے واپس چلا گیا۔ چودھری کرسی پر بیٹھ کر چائے پیتا رہا، ساتھ ساتھ وہ علی کے متعلق بھی سوچتا جا رہا تھا۔ اس نے ڈانگر کے ہاتھوں علی کو گولی مروا دی تھی۔ اپنے تئیں تو اس نے علی کا پکا بندوبست کر دیا تھا، لیکن کم وقت پھر بھی بچ نکلا تھا۔ اسے ٹیڈی پر بھی شدید غصہ تھا، لیکن باجوہ صاحب کے روکنے پر وہ فی الحال تحمل سے کام لے رہا تھا۔ اس نے الیکشن کے بعد علی اور ٹیڈی سے نمٹنے کا تہیہ کر رکھا تھا۔ پھر اس کی سوچوں کا رخ اپنی بیٹی حیا کی طرف مڑ گیا۔ اس نے اپنی بیٹی کو لاہور میں چھوڑ کر ایک طرح سے اپنی ذمہ داری سے جز وقتی جان چھڑانے کی کوشش کی تھی۔ جس دن وہ حیا کو چھوڑنے گیا تھا اس دن بھی ایک جلسے کی وجہ سے وہاں زیادہ رک نہیں پایا تھا۔ وہ نازیہ کو صرف اتنا ہی بتا سکا تھا کہ اگلے 1-2 روز میں حیا کی شادی محمود سے کر دی جائے گی۔ باپ کے دبدبے کی وجہ سے نازیہ اس سے ایک سوال تک نہیں کر پائی تھی۔ چودھری کا تایا زاد اور کامران کا باپ چودھری نعمان اس وقت لاہور سے باہر ایک دفتری سلسلے میں گیا ہوا تھا۔ اس کی واپسی 1 روز بعد تھی۔ چودھری نے اپنے تایا زاد چودھری نعمان سے حیا اور محمود کے رشتے کی بات اسی وقت فون پر ہی کر لی تھی، اور اس نے جواب میں فوراً حامی بھی بھر لی تھی کہ چودھری نعمان کو اپنے پیدل بیٹے محمود کی شادی کے لیے بڑی پریشانی تھی۔ ایسے میں حیا جیسی لڑکی کا رشتہ رد کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ چودھری نے واپس جانے سے پہلے اگلے 1-2 روز میں دوبارہ لاہور آنے کا کہا تھا، لیکن روزانہ ہی کوئی نہ کوئی مصروفیت اس کے پاؤں کی زنجیر باندھ جاتی اور وہ لاہور نہ جا پاتا۔ ابھی تک اسے قریب آئندہ 10 دن تک لاہور جانے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ اندر ہی اندر سخت پیچ و تاب کھا رہا تھا۔ جتنا وہ حیا کا معاملہ جلدی نپٹانے کی کوشش کرتا تھا اتنی ہی دیر ہوتی جا رہی تھی۔ اب تو اسے انتخابی مہم بھی کبھی کبھی سخت بری لگنے لگتی تھی، جو اس کے گھریلو معاملات زندگی پر بری طرح سے اثر انداز ہو رہی تھی۔ لیکن ایسے میں اس کا اسمبلی میں پہنچنے کا سہانا خواب اسے ٹھنڈا رکھتا تھا۔ اچانک ہی اس کے موبائل پر ایک فون آیا۔ اس نے بات کی تو اسے پتہ چلا کہ باجوہ صاحب ایک کام کے سلسلے میں اچانک اسلام آباد چلے گئے ہیں، اور اس بنا پر آج اور کل کی انتخابی مصروفیات عارضی طور پر روک دی گئی ہیں، کیونکہ کل اگلا جلسہ جس علاقے میں تھا وہ علاقہ باجوہ صاحب کا گڑھ تھا، اور خود ان کی موجودگی کے بغیر وہ لوگ وہاں کامیاب جلسہ نہیں کر سکتے تھے۔ اس کے اندر جیسے ٹھنڈک اتر گئی، تو گویا اس کے پاس 2 روز کا وقت تھا۔ اتنا وقت لاہور جانے آنے کے لیے بہت تھا۔ اس نے فوراً ڈانگر کو طلب کیا اور اسے گاڑی نکالنے کو کہا۔ اس کی منزل اب لاہور تھی۔ میری آنکھیں ایسے پھیل گئی تھی جیسے علی کا گھر اور کھیت میری آنکھوں کے سامنے ہی جل رہے ہوں۔ ناول کا اگلا پارٹ بہت جلد اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔